स्वीटी, तुम परेशान क्यों हो रही हो? मौसम ठीक हो जाएगा तो हम वापस लौट आएंगे। तुमसे मशवरा करने आया हूँ कि हमें मगरिब की तरफ जाना चाहिए या मशरिक की तरफ। जब अपना घर अपना जंगल छोड़ ही देना है तो क्या फर्क पड़ता है, मशरिक की तरफ जाएं या मगरिब की तरफ। और अगली ही सुबह तमाम परिंदे तय करदा जगह पर पहुंच जाते हैं और अपना सफ़र शुरू करते हैं। यहाँ से परवाज करने का वक्त आ गया है। अब हम यहाँ और नहीं रह सकते। अगर कुछ दिन और हिम्मत हुई तो हम परवाज नहीं कर पाएंगे। हमें अपनी जिंदगी को बचाने के लिए यहाँ से परवाज करनी होगी। स्वीटी चिड़िया को बताया है? हाँ, उसे पता तो है कि परवाज करनी है, लेकिन उसे ये नहीं बताया कि कल ही जाना है। तो क्या मैं बताऊं स्वीटी चिड़िया को? नहीं, अभी तक ये भी तो फैसला करना है कि मगरिब की तरफ जाना है या मशरिक की तरफ। अच्छा, तो तुम जाओ, स्वीटी चिड़िया को बताओ, कल तुम्हें मैं यहीं मिलूंगा। ठीक है। फिर कौवा स्वीटी चिड़िया की तरफ चला जाता है। प्यारे दोस्तों, क्या आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है? और घंटी के आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। स्वीटी, तुम परेशान क्यों हो रही हो? हम हर साल यहीं से तो परवाज करते हैं, और जब मौसम ठीक हो जाएगा तो हम वापस लौट आएंगे। तुम नहीं जानते, जब मेरी मामा जिंदा थी तो जिंदगी बहुत आसान थी। हर तरफ खुशियां ही खुशियां थी। मुझे कभी भी कोई मुश्किल पेश नहीं आती थी। ऐसे दिल छोटा मत करो। तुम भी अपनी मामा की तरह समझदार और सयानी हो। इसलिए तो तुमसे मशवरा करने आया हूँ कि हमें मगरिब की तरफ जाना चाहिए या मशरिक की तरफ। जब अपना घर अपना जंगल छोड़ ही देना है तो क्या फर्क पड़ता है, मशरिक की तरफ जाएं या मगरिब की तरफ। मेरी मामा कहती थी कि जब भी किसी दूसरे जंगल में परवाज करनी हो तो कभी भी ये मत सोचो कि वहाँ पर तुम बहुत आसानियों से रहोगे। अपने आप को हर वक्त हर किस्म के माहौल से या वक्त से मुकाबला करने के लिए तैयार रखो। वैसे मुझे लगता है हम सबको मगरिब की तरफ जाना चाहिए। बाकी तुम सब जो भी फैसला करोगे मुझे मंजूर होगा। नहीं स्वीटी चिड़िया, हम पहले भी तुम्हारी मामा की बात ही मानते थे। हम तुम में टूनी चिड़िया को देखते हैं। जो तुम फैसला करोगी हम सबको वो कबूल होगा। तो फिर हम सब कल मगरिब की तरफ ही जाते हैं। ठीक है, मैं बाकी तमाम परिंदों को बता देता हूँ। और कौवा वहाँ से चला जाता है। और अगली ही सुबह तमाम परिंदे तय करदा जगह पर पहुँच जाते हैं और अपना सफ़र शुरू करते हैं। और जल्द ही वो दूसरे जंगल में पहुँच जाते हैं। अब हमें थोड़ा सा आराम कर लेना चाहिए। हाँ हाँ स्वीटी चिड़िया, अब हमें आराम करना चाहिए। तुम ठीक कह रही हो। इसी बीच हम दाना पानी भी खा पी लेंगे। हाँ हाँ, तुम दोनों ठीक कह रहे हो। अब हमें आराम करना चाहिए। सुबह से तो उड़ रहे हैं हम। फिर तमाम परिंदे वहीं पर आराम करते हैं और काफ़ी शाम हो जाती है। मुझे लगता है कि अब हमें यहाँ से परवाज करनी चाहिए। नहीं, मुझे लगता है कि हमें आज रात यहीं पे रहना चाहिए, क्योंकि अभी हमारी मंजिल बहुत दूर है और हो सकता है हम अंधेरे में भटक जाएं। इसलिए हमें आज रात यहीं रहना चाहिए। और तमाम परिंदे रात इसी जगह पर गुजारते हैं। और फिर सुबह हो जाती है। तमाम परिंदे अपना सफ़र शुरू करते हैं और जल्द ही वो दूसरे जंगल में पहुंच जाते हैं। कितनी खूबसूरत जगह है ये। काश हम पहले यहाँ पर आ जाते। इतने दिन वहाँ पर हमने कितनी मुश्किल से गुजारे। हम अपनी मर्जी से परवाज़ नहीं करते। वो जंगल हमारे बड़ों का है और हमारी आखिरी मंजिल वही है। ये तो हम कुछ दिनों के लिए यहाँ आए हैं। जब मौसम ठीक हो जाएगा तो हम वापस चले जाएंगे। जंगल में हर तरफ फूल ही फूल थे और दरख्तों पर मुख्तलिफ किस्म के फल लगे हुए थे। तमाम परिंदे दिन भर फल खाते और शाम होते ही अपने अपने घोंसलों में चले जाते। ऐसे ही कुछ वक्त गुजर जाता है। स्वीटी आपी, ये जंगल बहुत खूबसूरत है। यहाँ के फल बहुत नरम हैं।
کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ہمیں واپس نہیں جانا چاہیے اور یہیں پہ رہنا چاہیے؟ مجھے تو یہاں پر بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ نہیں، یہ بہار صرف کچھ دنوں کی ہے اور یہ جلد ہی ختم ہو جائے گی، اور یہ پھل بھی بہار کے ساتھ ہی ختم ہو جائیں گے۔ اسی طرح وقت گزر جاتا ہے اور آخرکار پرندوں کی پرواز کا دن آ جاتا ہے۔ تمام پرندے پرواز کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں اور اپنے جنگل میں واپس جانے کے لیے بہت پرجوش ہوتے ہیں، لیکن طوطا چپ کر کے بیٹھا ہوتا ہے۔ کیا ہوا ہے طوطے بھیا؟ ایسے خاموش ہو کر کیوں بیٹھے ہو؟ سویٹی آپی، میں نے ایک فیصلہ کر لیا ہے، اگر آپ برا نہ منائیں تو۔ کیا فیصلہ کیا ہے طوطے بھیا؟ یہ تم کیا کہہ رہے ہو طوطے بھیا؟ اس جنگل کے تمام پھل ہمارے لیے نقصان دہ ہیں اور یہ نرم پھل ہم ہمیشہ نہیں کھا سکتے۔ آپ ہمارے ساتھ چلیں۔ مجھے معاف کر دینا، لیکن میں یہ نہیں کر سکتا۔ تمام پرندے طوطے کو سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن اس نے ان کی بات نہیں مانی اور تمام پرندے اسے چھوڑ کر واپس اپنے پرانے جنگل چلے جاتے ہیں۔ کتنا پیارا جنگل ہے یہ، اور کتنے نرم نرم پھل ہیں یہاں۔ پتنی ہمارے بڑے یہاں پر کیوں نہیں رہتے تھے؟ اگر ہمارے بڑوں سے غلطی ہوئی ہے تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم اسے نہ سدھاریں۔ ایسے ہی کچھ عرصہ گزر جاتا ہے اور جنگل میں تمام پھل ختم ہو جاتے ہیں اور سوکھے کا سماں آ جاتا ہے۔ لمبا عرصہ کام نہ کرنے کی وجہ سے اور نرم نرم پھل کھانے کی وجہ سے طوطا بھی بہت نازک ہو گیا تھا۔ اب کیا کروں؟ جنگل میں تو سب کچھ سوکھ گیا ہے۔ چلو کوئی امرود یا کوئی مرچی ہی ڈھونڈ کر کھا لیتا ہوں۔ اور پاس ہی مرچی کا ایک پودا ہوتا ہے۔ وہ مرچی توڑ کر جوں ہی کھانے لگتا ہے تو اس کی چونچ مرچی کو توڑ نہیں پاتی۔ وہ یہ دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے۔ اب میں کیا کروں؟ مجھ میں تو ذرا بھی طاقت نہیں رہی۔ وہ تمام نرم نرم پھل ختم ہو گئے ہیں۔ اب میں ان مشکل حالات کا سامنا کیسے کروں؟ مجھے اب اپنے پرانے گھونسلے کی طرف جانا ہوگا۔ وہاں پر میرے دوست ہیں، وہ ضرور میری مدد کریں گے۔ اور طوطا اپنے پرانے جنگل کی طرف چل دیتا ہے۔ جلد ہی وہ اس جنگل میں پہنچ جاتا ہے۔ سویٹی آپی، مجھے ڈانٹنا نہیں۔ میری چونچ بہت کمزور ہو گئی ہے اور میں بھی بہت کمزور ہو گیا ہوں۔ میں کچھ بھی نہیں کھا سکتا سوائے ان نرم نرم پھل کے۔ ہم سب نے تو تمہیں پہلے منع کیا تھا، لیکن تم نے ہی ہماری بات نہیں مانی۔ سویٹی آپی، مجھے سب یاد ہے، مجھے معاف کر دیجیے آپ سب، بس میری مدد کیجیے۔ تمہارا جسم اب محنت کرنے کا عادی نہیں رہا، ہمیں زندگی میں محنت کرنی ہوتی ہے۔ اب تم اپنی چونچ سے کچھ بھی مت توڑنا، جب بھی کچھ کھانا ہو تو میرے پاس لے آنا، میں تمہیں توڑ توڑ کر چھوٹا چھوٹا باریک باریک کر دوں گی اور پھر تم اسے کھا لینا۔ ٹھیک ہے سویٹی آپی۔ اور طوطا وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس طرح طوطے کی چونچ کا درد آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جاتا ہے اور طوطا بھی بالکل ٹھیک اور تندرست ہو جاتا ہے۔ دوستو، آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ نے برے وقت میں میری مدد کی۔ میں نے اس سب سے یہ سیکھا ہے کہ ہمارے بڑوں کے فیصلے، جو بھی انہوں نے فیصلے لیے، وہ غلط نہیں تھے۔ انہوں نے ہمارے لیے کچھ سوچ کر ہی ایسے فیصلے لیے، اور میں آپ سب کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ میں نے جو بھی فیصلہ لیا اس کی وجہ سے میں نے بہت درد برداشت کیا، اور اگر سویٹی چڑیا میری مدد نہ کرتی تو شاید میں مر جاتا۔ سویٹی چڑیا، آپ کا بہت بہت شکریہ میری مدد کرنے کے لیے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمارے بڑوں نے اپنی زندگی گزار کر ہمیں جو کچھ بھی بتایا ہے، جو بھی راستے دکھلائے ہیں، انہی پر عمل کر کے ہم اپنی زندگی کو آسان اور اچھا گزار